अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में कुछ ऐसे मंसूबे हैं जो सिर्फ तामीराती ढांचे नहीं हैं, वो माशरों की तकदीर बदल सकते हैं और आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल का फैसला भी करते हैं और पूरी दुनिया को एक नई सिमत दिखाते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही मंसूबों की सैर पर ले जाएंगे, लेकिन ये मंसूबे कोई आम मंसूबे नहीं हैं। ये वो मेगा प्रोजेक्ट हैं जिन पर अरबों नहीं बल्कि खरबों डॉलर खर्च हुए, जिनमें कुछ कामयाबी की मिसालें बन गए जबकि कुछ दुनिया के महंगे तरीन ख्वाबों की राख भी बन गए। तो आइए आज इन मंसूबों पर कुछ रोशनी डालते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा कि अगर आपको मुकम्मल तफसील जाननी है तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, और अगर आप हमारे द वर्ल्ड हिस्ट्री चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि ये इन्फॉर्मेशन का सिलसिला हमेशा जारी रह सके। नाज़रीन कराम, सबसे पहले किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी की बात करते हैं। ये सिर्फ एक शहर नहीं बल्कि सऊदी अरब का ख्वाब है जो तेल पर इंसानियत का इंतहार ख़त्म करने के लिए देखा गया था। एक शहर जो सब कुछ एक साथ पेश करता है, काम, टेक्नोलॉजी, सियासत, तजारत और रहाइश। ये शहर बोहरा नदी के किनारे तामीर किया जा रहा है और इस पर खर्च होने वाली रकम 100 बिलियन अमरीकी डॉलर से भी ज़्यादा है। यहाँ ऊंची इमारतें, जदीद बंदरगाहें, बैनुल अक़वामी के कारोबार, 5 स्टार होटल, कारखाने, तफरीही पार्कस और ऐसी रहायशी सोसाइटियाँ बन रही हैं कि जिनको देखकर ऐसा लगता है जैसे हम 2050 की दुनिया में दाखिल हो चुके हों। इस शहर का एक बड़ा मकसद ये है कि सऊदी अरब अपनी कोशिशों को सिर्फ तेल तक महदूद ना रखे बल्कि कारोबार, सरमाए, सेहत और टेक्नोलॉजी की तरफ भी बढ़ सके। यहाँ एक जदीद बंदरगाह बनाई गई है जिसमें अरब की बहुत सी शॉपिंग कंपनियाँ आ चुकी हैं, कारखाने काम कर रहे हैं और बहुत सी रहायशी इलाके भी आबाद हो चुके हैं। लेकिन सच ये है कि इतने साल गुजर जाने के बावजूद इस शहर का बेशतर हिस्सा अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। कई शोबे नामुकम्मल हैं, कई जगहों पर तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार हैं और कुछ हिस्से अभी तक खाली पड़े हैं। सवाल ये है कि क्या ये शहर वाकई सऊदी अरब की तकदीर बदल देगा या ये 100 बिलियन डॉलर का एक खूबसूरत लेकिन अधूरा ख्वाब ही रह जाएगा? ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन एक बात तय है कि किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी सऊदी अरब का सबसे बड़ा इक्तसादी जुआ ज़रूर है। प्यारे दोस्तों, हमारी फुर्सत में अगला यूरोप का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है, क्योंकि यूरोप एक ऐसी जगह है जहां ममालिक एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन क्या इनके दरमियान रिश्ता इतना ही आसान है जितना लगता है? तो जवाब है बिल्कुल भी नहीं। और इस खला को पुर करने के लिए यूरोपीय यूनियन ने एक मेगा प्रोजेक्ट शुरू किया है जिसकी लागत 600 बिलियन यूरो से ज्यादा है। और यूरोपीय ट्रांसपोर्ट नेटवर्क सिर्फ सड़कों या रेलवे पटरियों की मरम्मत का मंसूबा नहीं है, ये पूरे यूरोप का नक्शा बदलने की कोशिश है। इसमें तेज रफ्तार रेल, नई शाहराहें, समुद्री बंदरगाहों, 10 ग्रेडिएशन, हवाई अड्डों की तोसी और सबको एक दूसरे से जोड़ने के लिए नई टेक्नोलॉजी भी शामिल है। लेकिन ख्वाबों को हकीकत में बदलने का रास्ता हमेशा इतना आसान नहीं होता। इस प्लान को तकरीबन 30 मुख्तलिफ मास्टर्स के साथ मिलकर चलाना एक बड़ा चैलेंज है। कभी सियासी मसाइल, कभी माली पाबंदियां और कभी ब्यूरोक्रेसी की दीवारें इस मंसूबे की राह में रुकावट बन रही हैं। 2025 की आलमी वबा और माशी बोझ ने इस मंसूबे की रफ्तार को मजीद सुस्त कर दिया है। बहुत से मंसूबे अपनी आखिरी तारीख से पीछे रह गए हैं, अखराजात बढ़ते जा रहे हैं और यूरोपीय आवाम के दिलों में ये सवाल पैदा हो गया है कि क्या ये वाकई सूद पर मबनी सरमायाकारी है या महज एक और कागजी ख्वाब। दोस्तों, अब बात करते हैं कैलिफोर्निया के हाई स्पीड रेल प्रोजेक्ट के बारे में। एक तेज रफ्तार ख्वाब जो सुस्त सूरज का शिकार हो गया। अमेरिका की सबसे तरक्की याफ्ता और अमीर तरीन रियासत कैलिफोर्निया ने यह फैसला किया है कि वो अपनी सड़कों पर ट्रैफिक का बोझ कम करेगी। इससे जिस्मानी भीड़ से निजात मिलेगी और लोगों को साफ, नई और तेज रफ्तार सफरी सहूलत भी मैसर होगी। मंसूबा ये था कि सान फ्रांसिस्को से लॉस एंजल्स तक एक तेज रफ्तार रेल लाइन बिछाई जाए जो 220 मील फी घंटा की रफ्तार से चल सके। इब्तदाई तौर पर इसकी लागत का तखमीना 33 अरब डॉलर लगाया गया था, लेकिन ज्यों ज्यों वक्त गुजरता गया ये मंसूबा बजट
سے باہر اور قابو سے باہر ہوتا چلا گیا۔ آج اس کی لاگت $100 بلین سے تجاوز کر چکی ہے، اور حیران کن بات یہ ہے کہ اب تک ایک میل بھی مکمل نہیں ہو سکا، جبکہ اس منصوبہ کو عوامی سطح پر تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ ٹیکس کا پیسہ ضائع کرنے کا یہ سب سے مہنگا طریقہ ہے، لیکن کچھ لوگ اب بھی پر امید ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر یہ منصوبہ مکمل ہو گیا تو نہ صرف امریکہ کا ٹرانسپورٹ سسٹم جدید ہو جائے گا، بلکہ یہ بنیادی تبدیلی کے خلاف ایک مضبوط قدم ہوگا۔ لیکن اب سوال یہ نہیں کہ یہ منصوبہ کب مکمل ہوگا، بلکہ سوال یہ ہے کہ یہ منصوبہ کبھی مکمل ہوگا یا نہیں۔ معزز خواتین و حضرات، ہماری فرصت میں اگلا نمبر دبئی لینڈ ہے، دنیا کا مہنگا ترین تھیم پارک جو خواب ہی رہ گیا۔ 2008 کی دہائی میں جب دبئی نے دبئی لینڈ کے منصوبے کا اعلان کیا تو دنیا کی نظریں لمحہ بھر کے لیے رک گئیں۔ یہ کوئی عام پارک نہیں تھا، بلکہ تفریح کا شہر بنایا جا رہا تھا جو ڈزنی ورلڈ سے 2 گنا ہو سکتا تھا، اور جس میں ہر وہ چیز شامل ہوگی جو انسانی تفریح کی حدود کو چیلنج کر سکتی ہے۔ منصوبے کے تحت یہاں تھیم پارکس، واٹر پارکس، کھیلوں کے شہر، 5 اسٹار ہوٹل اور ہائی رائز شاپنگ مالز، اور یہاں تک کہ تاج محل کی مکمل نقل بھی تعمیر کی جانی تھی۔ دبئی نے دعویٰ کیا کہ وہ دنیا کو دکھائے گا کہ سفر کرنا صرف امریکہ یا یورپ کے لیے مخصوص استحقاق نہیں ہے، لیکن پھر 2008 کا ورلڈ اکنامک فورم آیا اور دبئی لینڈ کے تمام خواب چکنا چور ہو گئے۔ بہت سے منصوبے روکے گئے، کچھ کمپنیاں پیچھے ہٹ گئیں اور کچھ پارکس جن پر کاروبار ہونا تھا بند کر دیا گیا۔ جو منصوبے پہلے شروع کیے گئے تھے وہ یا تو دوبارہ برانڈ کیے گئے تھے یا دوسرے منصوبوں کے لیے استعمال کیے گئے تھے۔ آج آپ کو دبئی کی زمین کے کچھ حصے دبئی کے مختلف حصوں میں ضرور ملیں گے، لیکن دبئی کی اصلی زمین کہیں کھو گئی ہے۔ یہ ایک سبق ہے کہ جب کسی منصوبے میں جذبات حقیقت سے آگے بڑھ جاتے ہیں تو اربوں ڈالر بھی خوابوں کو زندہ نہیں رکھ سکتے۔ دوستو، آخر میں المکتوم انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی بات کرتے ہیں۔ دبئی میں جب کوئی منصوبہ بنایا جاتا ہے تو یہ بالکل بھی عام نہیں ہوتا، اور المکتوم انٹرنیشنل ایئرپورٹ اس کی سب سے بڑی مثال ہے۔ یہ منصوبہ صرف ایک رن وے یا ایک نئے ٹرمینل کے بارے میں نہیں ہے، بلکہ $33 ارب کا منصوبہ ہے جس کا خواب صرف بڑے باس ہی دیکھ سکتے ہیں۔ منصوبے کے مطابق یہاں 5 رن وے ہوں گے، متعدد ٹرمینلز، ایک مکمل ایویشن سٹی، 5 اسٹار ہوٹلز، شاپنگ زونز، کارگو سٹی، اور یہاں تک کہ ایک علیحدہ میٹرو لائن جو ہوائی اڈے کو شہر سے جوڑے گی۔ اس کا مقصد سالانہ 250 ملین مسافروں کو سنبھالنا ہے، یعنی دنیا کے کسی بھی ہوائی اڈے سے 2 گنا زیادہ۔ لیکن دوستو، جب خواب اتنے بڑے ہوتے ہیں تو ان کو پورا کرنا بھی اتنا آسان نہیں ہوتا۔ خطرات کی وبا نے عالمی ہائپ کو ایک بڑا دھچکا پہنچایا، ایئر لائنز بند ہو گئیں، سفر میں کمی آئی، اور ایسی صورتحال میں سوال یہ پیدا ہوا کہ کیا واقعی ہمیں اتنے بڑے ایئرپورٹ کی ضرورت ہے؟ پروجیکٹ کے آغاز میں جو جوش و خروش تھا وہ وقت کے ساتھ ساتھ ختم ہو گیا۔ پھر لاگت بڑھنے لگی، تعمیر کی رفتار سست پڑ گئی اور کچھ خصوصیات کو دوبارہ دیکھا جانا شروع ہو گیا، لیکن دبئی نے ہمت بالکل نہیں ہاری۔ اس میں سے کچھ مکمل ہو چکا ہے اور کچھ منصوبے ابھی زیر تعمیر بھی ہیں، اور باقی منصوبے صرف میز پر ہی منتقل ہیں۔ اگر یہ ہوائی اڈا مکمل ہو جاتا ہے تو دبئی نہ صرف مشرقی سطح بلکہ یورپ، ایشیا اور افریقہ کو بھی جوڑنے والا دنیا کا اہم ترین ہوا بازی کا مرکز بن سکتا ہے، اور اگر یہ ناکام ہو جاتا ہے تو یہ ایک مثال بن جائے گا کہ کس طرح حد سے زیادہ ہوائی اڈا بعض اوقات بوجھ بھی بن جایا کرتے ہیں۔ تو ان سب میں آپ سب کی کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ پیارے دوستو، ہم آپ کے لیے یہ تبصرے پڑھتے ہیں اور آپ کے خیالات سے سیکھتے بھی ہیں۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کیا کریں۔ انشاءاللہ ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان۔